हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। तो यहाँ फजर के लिए हम सब उठ गए थे। तो फजर के लिए मैं ना हम नमाज पढ़ के सोते नहीं हैं। हम ज़्यादातर क्या कहते हैं, नाश्ता वगैरह कर लेते हैं। यहाँ पे ना मम्मा ने रात को ना चिगोतरी की सब्ज़ी काट ली थी। काट के उसको फ्रिज में रख दिया था। फिर सुबह मैंने कहा हम नाश्ता करके सो जाते हैं, तो फिर खाना पकाते वक्त लेट हो जाता है क्योंकि सुई गैस आती है 12 बजे। फिर उसके बाद इसने जब आना है ना, तो इसमें इतनी हवा होती है ना, तो वो फिर इतना टाइम के लिए भी नहीं आती। तो मैंने कहा ये कटा हुआ सारा कुछ है तो तड़का ही डालना है, 2 मिनट में हो जानी। मैं ये हांडी बना रही थी, मैंने फिर मिनटों में ये बना दी चगोतरी की सब्ज़ी। तो फिर मम्मा ने यहाँ पे बनाई थी चावल, चिकन का सालन पड़ा हुआ था। मम्मा कहती तुम और मैं ना नाश्ते में ये एक गिलास को ना राइस का डाल देते, ये खा लेंगे। तो मम्मा ने ये बना ली और साथ में ना ये अब मम्मा अपनी रोटी दिखाएंगे रात को ना। मम्मा कहती मेरी रोटी भी दिखा मकई की ना। तो ये मम्मा ने रात को खाई थी मकई की रोटी साग के साथ। तो यहाँ पे ना रख देती है हार पॉट में, क्योंकि फिर सुबह ना इसकी चूरी चूरी करके ना दही में मम्मा डाल के खाती है। मम्मा को बहुत मज़े की लगती है। मम्मा पापा बहुत शौक से खाते हैं। मेरे पापा तो नहीं, अब जब से बीमार है ऐसी चीज़ें नहीं खाते, लेकिन मम्मा खाती हैं। तो मैं तो खाती नहीं, मुझे ये बिल्कुल भी नहीं पसंद। तो बस फिर ना ये चीज़ें थी। तो मम्मा कहती ये भी दिखा दो, मैं कहा अच्छा दिखा देती हूँ। तो बस फिर यहाँ पे पापा के लिए मैंने बनाया था, वो कहे थे मैंने बिल्कुल ही सादा चीज़ खानी है, मुझे शोरबा और अंडे अंडे वाले शोरबे बना दो, मैं इसमें रोटी भिगो के खा लूँ क्योंकि वो बीमार है। जितने भी देख रहे हैं प्लीज़ मेरे पेरेंट्स के लिए दुआ कर देंगे, अल्लाह पाक उन्हें सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। जितने भी हैं सबको अल्लाह पाक सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, लंबी ज़िंदगी दे। तो माँ बाप का साया बड़ी नेमत है एक, अल्लाह पाक सबके बच्चों पे ना उनके माँ बाप का साया कायम रखे। तो यहाँ पे ऊपर आ गई थी मैं सर्दी इंजॉय करने, नहीं सर्दी इंजॉय करने नहीं आई थी, यहाँ पे हम गीज़र चलाने आए थे। तो मैंने कहा मम्मा ही ऐसे काम या पापा चलाते हैं या मम्मा चलाती हैं गीज़र। तो पापा की तबीयत नहीं ठीक थी 3-4 दिनों से, तो वो फिर चलाने नहीं आते हैं, मम्मा चलाने आती, क्योंकि मुझे तो बड़ा डर लगता है इधर से। तो बस फिर मैं भी ऊपर आ गई थी देखने की कितनी सर्दी है। तो बस नीचे गए थे, मम्मा आ गए तो पापा बन गया। चलो कुछ नहीं खाना ही है पप्पा की कहना। चलो बिस्मिल्लाह पढ़ो। व्यूवर्स, सुबह सुबह पापा नाश्ते चला गया। तो खैर है, इसका खाने का भी मज़ा पर नहीं है, नरम नरम जूसी जूसी। तो यहाँ पे मम्मा दिखा रहे मैंगो का हलवा दिखाने लगे। तो यहाँ पे मैंगो फ्रीज़ किए हुए थे मम्मा ने, जब मैंगो का आखिरी सीज़न था ना, उन दिनों मम्मा ने ना मैंगो फ्रीज़ कर लिए थे। शुगर मम्मा की बहुत 300-350 चली गई थी। तो फिर मम्मा कहती इसका क्या करना, मम्मा कहती चलो ना इसको फ्रीज़ कर लेते हैं, तुम कभी कभार मिल्क शेक वगैरह पी लेना। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले क्या किया है, मैंगो को मैंने ब्लेंड कर लिया जो मेरे पास फ्रीज़ किया था। आप किसी भी कंपनी का ले लें या ठीक है, या फ्रीज़ लोग कर ही लेते हैं, ठीक है ना। तो बस फिर अब पहले रेसिपी देखिए, फिर मैं बताऊंगी मैंगो का हलवा कितना मज़े का था। ठीक है, मैंने भी ये यूट्यूब पे चैनल ना देखी थी रेसिपी। तो मैंने कहा मैंगो तो पड़े ही हुए हैं थोड़े से फ्रीज़ किए हुए, चलो ना मैं भी बना देती। तो सबसे पहले मैंने देसी घी लिया है, ठीक है, इलायची के दाने डाल लिए, सूजी डाल लिए। मैं थोड़ा सी ट्राई करके देखा था, मैंने कहा पता नहीं कैसा बनेगा, तो वो तो मैं एंड पे रिव्यू दूँगी कैसा बनेगा। ठीक है, अब मैं इसके अच्छे से बुनाई कर लूँगी। ठीक है, तो अच्छे से बुनाई कर लेना है, ठीक है ना। तो मैंगो जो था ना, मम्मा ने ना जो चुनसा नहीं था एंड पे, जब मैंगो चला जाता है ना, तो मुझे वो बिल्कुल भी नहीं अच्छा मैंगो लगता। तो मम्मा बड़े शौक़ से खाती हैं और पापा भी बड़े शौक़ से मैंगो खाते हैं। तो ना मम्मा ना, मैं कह रही थी कि ना करें इसको, मैंगो को ना रखें, ना खाएं, शुगर हो जाती। नहीं मैं तेरे लिए रख लेती, जिस तो दिल करे ना मैंगो दो ना मिल्क शेक बना के पी लेना। अच्छा, तो बस फिर अब देखें मैंने पानी भी डाल दिया और उसमें चीनी भी मैं डालूँगी हल्की सी, क्योंकि मैंगो पहले ही मीठा होता है, ठीक है ना। और इसमें चीनी बस हल्की सी जाएगी, आपने हिसाब से ही डालनी है। ठीक है, अब देखें अब हलवा में पानी डाल के ना मैंने, देखिए एक अगर कप हलवे का सूजी का है ना, तो 3 कप आपने हलवे के डालने, ठीक है ना। देखिए ध्यान से रेसिपी देखें, सुने, ठीक है ना। ये फिर ना कहना मिस्टेक होगी। तो पानी के 3 डाले थे, मैंगो पेस्ट डाल दिया जो मैंने ब्लेंड किया होता, इसमें चीनी अब डाल दिया। अब मैं इसको थिक करूँगी, ठीक है। ये मैंने पाउडर बना के पाउडर करके चॉप करके रखा हुआ है, बादाम पिस्ता वगैरह, तो ये मैं डाल दूँगी और इसको थोड़ा सा ना थिक करेंगे।
ٹھیک ہے نا. یہاں پہ مجھے کم لگ رہا تھا چینی تو یہاں پہ میں نے اور ایڈ کر دیا ہے کیونکہ مینگو ذرا پھیکے پھیکے سی عجیب سی عجیب سی نہیں مطلب کہ پھیکے پھیکے تھے. ٹھیک ہے نا. تو اب میں چلو بتا ہی دیتی ہوں کیسا بنا ہے. میں نے اتنی محنت کی, میں نے کہا چلیے آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں. آپ دیکھ کے دیکھنے والوں کا بھی تھوڑا سا نا بیزی رکھتی ہوں آپ سب کو بھی. ٹھیک ہے نا. تو یہ بالکل بھی ٹرائی نہ کرنا, بکواس بنا تھا. تو میں نے کہا میں نے بڑے شوق سے بنایا, اتنی محنت کی. اتنی محنت میں نہیں کی ٹھیک ہے, لیکن کی تو ہے نا میں نے محنت. ٹھیک ہے نا. پھر اس کے بعد نا میں نے شوٹ کیا. ٹھیک ہے. میں ایڈیٹنگ, میں نے کہا یہ ایڈیٹنگ میں لازمی کروں گی اور لازمی ڈالوں گی, اینڈ میں بتاؤں گی تسی نہ بنائی ہو. ہاں شاید میں بھی مجھے لگتا ہے مینگو کا قصور ہے کیونکہ مینگو اچھا فلیور کا نہیں تھا. یہ بھی نہیں کہ خراب تھا کیونکہ فریز تھا, وہ خراب نہیں تھا. ٹھیک ہے. وہ تھا میرے خیال میں نا مینگو کو تب بھی گندا ٹیسٹ تھا. مجھے وہ نا چونسا وائٹ چونسا جو ہوتا ہے نا اس کا تھا. تو یہ نا اگر آپ کے پاس صحیح والا مینگو ہے نا تو پھر اس کا بنا کے دیکھ لینا, شاید چنگا بن جائے. تو آتا لیکن میرا نہیں بنے ایسی. تو بس پھر میں نے کہا میری محنت ضائع ہوئی تو آپ دیکھنے والوں کی بھی ہونی چاہیے محنت ضائع دیکھنے میں. تو بس پھر نا یہاں پہ میں اور مما گروسری کرنے گئے تھے. تو گروسری میں ہم سارا کچھ چیزیں لیے تھے. پاپا کی طبیعت خراب تھی تو پاپا کہتے خود ہی جا کے لیا. تو رس بھی لیے ہیں ہم, فروٹس بھی لیے ہیں, سبزیاں بھی, اور ایسی چیزیں سارا کچھ لیے ہیں. سیب اورنج بھی لیے ہیں. تو میں نے کہا چلیے آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دیتے. یہ میڈیسن وغیرہ تھی یہ بھی ہم لے ہیں, جو شوگر کی اسٹرپس, یہ ٹیبلٹ تھی پاپا کی, اور یہ الکوہل پیڈز جو ہوتے ہیں. تو یہ ہر چیز یہ دیکھیں میں کہا آپ کو بھی دکھا دیتی ہوں. تو یہ شوگر مما پاپا کی تقریباً ڈیلی میں چیک کرتی ہوں 2 ٹائم. تو یہاں پہ کیونکہ مما کا تو چارٹ بنانا ہے نا, تو پاپا کی ایک آدھی بار چیک میں کر لیتی ہوں لازمی. کبھی کبھار ان کے بھی 2 ٹائم کر لیتی ہوں. تو بس پھر نا شوگر والوں کا بس یہی ہوتا ہے کہ یہ بڑا دھیان رکھنا پڑتا ہے. تو پھر اس کے لیے اسٹرپس بھی ختم تھی, اور ہم نے کہا ہم جا ہی رہے تو پھر ایسی چیزیں بھی لے آتے ہیں ایک ہی بار میں. تو پھر یہ ٹماٹر, ہرا دھنیا, پودینہ, ایسی چیزیں, مرچیں ایسے لے, پیاز لہسن وغیرہ ایسی چیزیں نا پھر میں اور مما نا ایک ہی بار میں جا کے لیے تھے. تو میں نے کہا چلیے آپ کے ساتھ بھی سب کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ اب گروسری کا میں دکھانے لگی ہوں. تو سب سے پہلے جی میرا پاستا آ گیا ہے. میں نے کافی دیر ہو گئی ہے, مجھے لگتا ہے 2 مہینے ہونے والے ہیں, 2-2.5 مہینے میں نے پاستا نہیں کھایا. تو ادھر مجھے نظر آیا نا, چلو میں نے کہا یہ بھی ایک پیکٹ لے لیتی ہوں. تو یہاں پہ پتی تو ایسے ختم ہوتی ہے نا جیسے پتہ نہیں کیا ہے. تو بس پھر پتے بھی لیے, یہ میتھی دانہ لیا ہے مما نے, پنیاں پھر بنانی ہے. گڑ بھی لے لیا ہے مما نے, یہ مجھے پتہ نہیں لگنے دیا مما نے, یہ بھی پیک کروا لیے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جشاندے گلے خراب چل رہے ہیں تو ڈبہ لینا تھا. ڈبہ وہ اس کے پاس تھا نہیں, دکان والے کے پاس, اس کے پاس 15 ہی تھے. تو ہم نے کہا جتنے بھی ہیں دے دو. تو بس پھر یہ چائے میں ڈالنے کے لیے الائچی ہے تو لازمی ہے. ٹھیک ہے. تو کوکنگ آئل تھا. اچھا. تو یہاں پہ ہم نے نا یہ تھا ہائی لائٹر ہے, تو یہ میں نے ہائی لائٹر سوچ کیا نا, بعض کا یہ حالانکہ چائنا کا ہے. ٹھیک ہے نا, لوکل برانڈ. تو بعض کا چائنا کی چیزیں بھی اتنی اچھی ہوتی ہیں نا, اتنا مزے, لوکل برانڈس بھی بہت اچھے ہوتے ہیں, ضروری نہیں برانڈیڈ برانڈس ہی اچھی ہوں, تو لوکل بھی اچھے ہوتے ہیں. تو بس پھر ٹیشو ٹاول لیا ہے. ٹھیک ہے نا, کچن کا جو ہوتا ہے. کسوری میتھی لی ہے. پھر اس کے بعد گرین ٹی, یہ بھی 3-4 رہ گئے تھے ہم پیکٹ. تو ہم نے کہا یہ بھی لے لیتے ہیں, پھر 2-3 دن بعد آنا پڑے گا. تو اس سے بہتر ہے کہ ابھی جو چیزیں ختم تھی نا, ہم نے لسٹ بنا لی تھی, پھر سارے تو کچھ ہم جا کے لیے تھے. تو بس پھر ٹوتھ پیسٹ تھی, یہ آلو بخارا بھی لے لیا. ٹوتھ پیسٹ تھی, تو بس یہ مجھے نا نیا لگا تھا, ہربل میں آیا تھا سینسوڈائن. تو میں نے کہا یہ بھی چیک کر لیں گے. چلو. تو یہاں پہ صابن وغیرہ پہلے بھی پڑا ہوا اسٹاک, وہ پھر ہم نے کہا چلیے اور تھوڑے سے لے لیتے ہیں. تو بس پھر یہاں پہ مما یہ سرف کے پیکٹ بھی لے آئی ہیں. تو صابن بھی واش روم کے لیے لائف بوائے ہے, اور نہانے کے لیے جی ہے لکس ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ سوگی ہے, سوگی نہیں ہے سوگی ہے, بھول گئی, سوگی کہتے ہیں اسے. تو اچھا جی, اور کیا ہے بس. اور اس کو اتنا ٹائم لگا تھا ان چیزوں کو, ہم نے 2 گھنٹے ایسے لگ گئے تھے. پیدل مما اور میں گئے تھے, اور آتے ہوئے ہم لوگ رکشے میں آ گئے تھے. پھر سارا سامان لے کے نا
پھر ایزی ہو جاتا ہے ہمارے لیے بھی سارا کچھ جو جو ختم تھا نا ہم لوگ لسٹ بنا لیتے ہیں اور پھر ایسی چیزیں لے آتے ہیں. تو بس پھر یہی چیزیں تھی. میں پھر تھک ٹوٹ گئی تھی. پھر میں نے کہا چائے بناتی ہوں. پھر سب کو چائے دی. میں نے بھی یہ پھر میرا کیک رس لے کے تھی بھی کہ اتنا سا میرا ولوگ تھا. پسند آیا تو لائک کر دے، شیئر کر دے، کمنٹ کر دے.